नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अम्मा बाद। ब्रदरान इस्लाम, वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों, दोस्तों, मेरे प्यारे मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का लाख लाख करम है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का लाख लाख मेहरबानियाँ हैं, उसकी अताअत है, उसकी बहुत बड़ी जो है कि एहसान है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे हुए और बाखैरियत आपके सामने आज अपने चैनल बाग़ मोमिन में रूबरू हमें किया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। मोहतरम नाज़रीन, हम लोग जैसा कि अपने इस चैनल बाग़ मोमिन में कुरान पाक की सिलसिलावार तर्जुमा पर गौर और फिक्र कर रहे हैं, उसके मुतालिक चंद गुफ्तगू और चंद अपने लफ्ज़ों में बातें कर रहे हैं। अल्लाह इसे कबूल फरमाए और इसे हमारे और आपके लिए आसानी फरमाए। आमीन सुमा आमीन, इलाही आमीन। अल्लाह से दुआ है हम सबको अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। आमीन सुमा आमीन। तो हम लोग सिलसिलावार धीरे धीरे रफ्ता रफ्ता सूरह हुद पर पहुँच चुके हैं। सूरह हुद की तकरीबन हम लोगों ने आयत नंबर 25 तक पर गौर और फिक्र किया था। अब 26 और उसके आगे की इंशाअल्लाह, मगर इससे पहले कि हम 26 पर आएँ, 25 पर एक बार फिर से हम लोग दोहराते हुए आगे बढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फत्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह हुद आयत नंबर 25 और उसके आगे की इंशाअल्लाह ताला। यकीनन हमने नूह अलैहिस्सलाम को उसकी कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा कि मैं तुम्हें साफ साफ होशियार कर देने वाला हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पर अपने कलाम कुरान पाक में फरमा रहा है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो कुछ भी फरमाया, जो कुछ भी कलाम कहा, यही कलाम जो है कि बिल्कुल वैसे ही जैसे कुरान उतरी, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जैसा लेके आए, बिल्कुल वैसा ही मेरे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचा और मेरे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तमाम सहाबाए किराम तक पहुँचा और उनसे फिर हम तक पहुँचा। अल्हम्दुलिल्लाह, यानी कि इसमें जैसे उतरी थी वैसे ही हम पढ़ रहे हैं, वैसा ही है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे क्या फरमा रहे हैं? यकीनन हमने नूह अलैहिस्सलाम को उसके कौम की तरफ रसूल बना करके भेजा कि मैं तुम्हें साफ साफ होशियार कर देने वाला हूँ। यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अब यहाँ से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या बता रहे हैं। हालांकि इससे पहले भी कुरान पाक के हम लोगों ने दीगर पार्ट में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ चुके हैं, सुन चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह गौर और फिक्र कर चुके हैं। एक बार फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पर कोई ख़ास बात अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला को कहनी होती है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जो है कि मौके पर जब जैसा मौका होता है वहाँ पर उस बात को दोहराता है। कहीं पर वो कम लफ्ज़ों में, कहीं पर वो काफ़ी दलील के साथ, कहीं पर काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लेनेशन के साथ, और कहीं बस मुख्तसर में बयान करते हैं। तो बहरहाल मकसद ये है कि चीज़ की अहमियत का जानना, चीज़ की अहमियत का जानना वो ये कि आप महसूस करें, आप अगर अपने दिलो दिमाग में इस चीज़ को पिक्चराइज अगर करेंगे तो महसूस होगा कि हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्लीम कसीरा ने जब जो है कि अपने तमाम उम्मत को और बिलखुसूस जो है कि मक्का में जो तमाम कुफ़ार थे, है ना, और तमाम मुश्रिकीन थे, और या फिर कह लिया जाए कि तमाम जो है कि मक्का वाले जो लोग थे, उनसे जब हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पढ़ करके सुना रहे हैं तो उन लोगों ने जिस तरीक़े से हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो है कि बाज़ वक़्त पर उनका मजाक उड़ाया, बाज़ वक़्त पर उनके साथ जो है कि कजलेरी किए, बाज़ वक़्त पर उनसे बहस किए, बाज़ वक़्त पर जो है कि हंसी उड़ाएं, मजाक उड़ाएं, नौज़ुबिल्लाह सुम्मा नौज़ुबिल्लाह, है ना, और बाज़ वक़्त पर जो है कि खुलेआम खुल करके इनकार कर दिए, और कहीं कहीं पर वो जो है कि तरह तरह की नौज़ुबिल्लाह तहमत भी लगाए। बहरहाल तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है कि मौके के अहमियत को देखते हुए अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहता है कि आप उनसे कहिए, क्या कहिए कि यकीनन हमने नूह अलैहिस्सलाम को उसके कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा कि मैं तुम्हें साफ साफ होशियार कर देने वाला हूँ। यानी कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रसालत उन पर हुई और वो अपने कौम की तरफ आकर करके अल्लाह सुब्हानहू व तआला की वहदानियत का ऐलान किए कि ऐ मेरे लोगों,
اے میرے لوگوں اللہ واحد ہے اور وہی جو ہے کہ قابل پرستش ہے، بس اسی کی عبادت کرو، اس کے علاوہ کسی کی بھی عبادت کرنا شرک ہے، اور یہ شرک اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا، کیونکہ پورے کائنات کا بنانے والا خالق، پورے کائنات کا بنانے والا مالک صرف واحد اللہ ہے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ تم کسی بھی طرح کا کفر یا شرک کرتے ہو تو پھر میں تمہیں بتایا دیتا ہوں کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مقام بنایا ہے، جیسا کہ اس نے مجھے بتایا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ مقام نہایت ہی بری اور بہت ہی دردناک اور تکلیف دینے والی وہ جہنم ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ ہمارے حضرت نوح علیہ السلام کو یہ کہہ کر کے بھیجی کہ جاؤ جا کے اپنے قوم کو اس بات کو بتا دو، ہے نا۔ تو حضرت نوح علیہ السلام اپنے قوم کو یعنی اپنی امت کو، اپنے لوگوں کو ایک دم صاف صاف بتا دیے، اور جو ہے کہ ان کو صاف صاف ہوشیار کر دیے کہ اے لوگوں، جو بھی تم کچھ کر رہے ہو، جو بھی تم کفر کر رہے ہو، یہ غلط ہے، یہ گناہ ہے، اور اس کا انجام بہت برا ہے نا۔ تو یہاں پر آگے حضرت نوح علیہ السلام کہہ رہے ہیں اپنے لوگوں سے کہ تم صرف اللہ ہی کی عبادت کرو، ہے نا، کہ تم صرف اللہ ہی کی عبادت کرو، مجھے تو تم پر دردناک دن کے عذاب کا خوف ہے، مجھے تو تم پر دردناک دن کا عذاب کا خوف ہے۔ یہ حضرت نوح علیہ السلام اپنے قوم کو بتا رہے ہیں، اور پورا واقعات اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے ہیں، اور ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو بتا رہے ہیں، یعنی کہ اس وقت کے جہاں پر یہ آیت نازل ہوئی، مکہ میں نازل ہوئی، ہے نا، وہاں پر وہاں کے لوگوں کو، اور قرآن پاک کے ذریعے ہم تمام لوگوں کو یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اس وقت بھی، حضرت نوح علیہ السلام کا وقت، حضرت نوح علیہ السلام کا وقت کتنا زمانہ گزر گیا، کتنا زمانہ گزر گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام جو ہے کہ اپنے قوم کو یہ بتاتے ہیں کہ دیکھو تم صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، اسی نے پورے کائنات کو بنایا، وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، اس کے سوا کوئی اور عبادت کے لائق نہیں۔ اور اگر تم اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہو، کفر کرتے ہو، اور برائیوں پہ آمادہ ہو، اور جو بھی تم چلن کر رہے ہو، یعنی کہ نہ کہ صرف عبادت کے متعلق بلکہ کچھ ایسی بھی جو ہے کہ جو کچھ بھی تم بازار میں کر رہے ہو، اور جو کچھ بھی تمہارے عمل ہیں، یہ تمام عمل بہت ہی برے ہیں، اور ان سب کا جو ہے کہ انجام بہت ہی برا ہے، کیونکہ میں تمہیں بتانے والا ہوں کون ہوں، میں اللہ کا رسول ہوں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر وحی بھیجی ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو میرے پاس بھیجا ہے، اور میں اللہ کا کلام، میں اللہ کی باتیں تم تک پہنچا رہا ہوں۔ اے لوگوں ایسا نہ کرو، ہے نا، کیا کرو کہ تم صرف اللہ ہی کی عبادت کرو، مجھے تو تم پر دردناک دن کے عذاب کا خوف ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے قوم کو ڈکلیئر کر دیا ہے، بتا دیا ہے نا اللہ کے حکم سے۔ آگے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، یعنی کہ حضرت نوح علیہ السلام کے واقعات میں حضرت نوح علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں، اس کی قوم کے کافروں کے سرداروں نے جواب دیا کہ ہم تجھے اپنے جیسا انسان ہی دیکھتے ہیں، ہم وہ اللہ سبحانہ وتعالیہ فرما رہے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کے قوم کے جو کافر سردار تھے نا، انہوں نے جواب دیا کہ ہم نے تجھے یعنی کہ حضرت نوح علیہ السلام کو تجھے اپنے جیسا انسان ہی دیکھتے ہیں، اور تیرے تابعداروں کو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ واضح طور پر سوائے نیچ لوگوں کے اور کوئی نہیں، جو بے سوچے سمجھے تمہاری پیروی کر رہے ہیں، ہم تو تمہاری کسی قسم کی برتری اپنے اوپر نہیں دیکھ رہے ہیں، بلکہ ہم تو تمہیں جھوٹا سمجھ رہے ہیں۔ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے کلام قرآن پاک میں ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں، اور اس وقت سمجھا رہے ہیں جس وقت جو ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں ہیں، اور مکہ میں اپنے امتوں کو اور مکہ والوں کو یہ بات بتا رہے ہیں۔ کب بتا رہے ہیں؟ جب ان کے لوگوں نے اسی طریقے سے ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ برتاؤ کیا تھا، تو اس وقت اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو تمہارے ساتھ ہی نہیں بلکہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں ان کے ساتھ کے لوگوں نے بھی ایسے ہی کیا تھا۔ اور اس بات سے دو باتیں واضح ہو جاتی ہیں کہ ایک تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو بتانا، اور دوسرے یہ چیز کہ جو لوگ ایسا کر رہے ہیں ان کو نصیحت کرنا کہ دیکھو تم جو کر رہے ہو ایسا نہ کرو۔ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں بھی ان کے قوم کے ان کے لوگوں نے ایسے ہی کہا تھا۔ کیا کیا تھا کہ ان کے جو تمام سردار تھے، یعنی کہ جو حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں، حضرت نوح علیہ السلام کی امت میں حضرت نوح علیہ السلام کے قوم کے جو کافر سردار تھے، وہ جواب کیا دیتے تھے کہ ہم تو تمہیں جو ہے کہ بالکل کیا کہتے ہیں کہ اپنے سے بالکل نعوذ باللہ گرا ہوا سمجھتے ہیں، تم بالکل ہمارے جیسے ایک عام آدمی ہو، بلکہ تم کہتے ہیں کہ مال اور دولت اور تمام چیزوں سے جو ہے کہ کمزور ہو، اور تمہارے جو تابعدار ہیں، جو تمہارے ساتھ جو ہیں، وہ بھی جو ہے کہ بالکل وہ جیسے آج کے زمانے کے لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ یار وہ تو کیا کہتے ہیں کہ بالکل غلیظ ہے، گرا ہوا ہے، ان پڑھ ہے، جاہل ہے، گوار ہے، بیکار انسان ہے، فضول ہے، فالتو ہے، نیچ ہے، اور یہ کہنے کا
परिभाषा, जो डेफिनेशन लोगों को जो समझ में आता है ये है कि अगर वो बंदा माल और दौलत से अमीर नहीं है, कुव्वत से, ताकत से मजबूत नहीं है, किसी ओहदे का वो सरदार नहीं है, किसी ऊंचे मकाम पर वो हासिल नहीं है, तो ऐसे लोगों को घटिया और गिरावट कहा जाता है। और कौन कहने वाला होता है? वही लोग कहने वाला होता है जिनके दिलो दिमाग में जो है कि कह दिया जाए कि बुराइयां भरी होती हैं, जिनके दिलो दिमाग में बुराइयां भरी हुई है, वही ना दूसरे को गिरा हुआ समझता है। एक समझदार आदमी कभी ऐसा नहीं कहता कि भाई फलां आदमी गिरा हुआ है। किस मामले में गिरा हुआ है? जरा सोच के बताओ, किस मामले में गिरा हुआ है? वो तुम्हारे जैसा दौलत नहीं रखता इस मामले में, वो तुम्हारे जैसा कुव्वत नहीं रखता इस मामले में, वो तुम्हारे जैसा सरदारी नहीं रखता इस मामले में, वो तुम्हारे जैसा ओहदे पोस्ट पर नहीं है इस मामले में, वो गिरा हुआ है। तो उसके हजरत नूह अलैहिस्सलाम के कौम के जो बड़े काफिर सरदार थे, उन्होंने जवाब दिया कि हम तो तुझे अपने जैसा इंसान ही देखते हैं, यानी कि तुम दावा करते हो कि नबूवत का, रसालत का, लेकिन तुम तो बिल्कुल मेरे जैसे हो, मेरे जैसे उठते बैठते खाते पीते हो, है ना। और तेरी ताबेदारों को भी हम देखते हैं कि यह लोग वाज़े तौर पर सिवाय नीच लोगों के और कोई नहीं, जो बेसोचे समझे तुम्हारी पैरवी कर रहे हैं। यानी कि वो लोगों ने क्या कहा कि जो तुम्हारी पैरवी कर रहे हैं वो बिल्कुल अहमक हैं, कम अक्ल वाले हैं। और ऐसे ही इल्जाम हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी कहा गया था, है ना। उन्होंने भी कहा था हम तो तुम्हारी किसी किस्म की बर्तरी अपने ऊपर नहीं देख रहे हैं, बल्कि हम तो तुम्हें झूठा समझ रहे हैं। उनके सरदारों ने कहा कि हम जो है कि तुम्हें अपने से बढ़कर नहीं देख रहे हैं। वो क्या देखना चाहते थे? वो क्या देखना चाहते थे? वो चाहते थे कि अगर नबूवत या रसालत कहने वाला कोई ऊंचे ओहदे वाला बंदा बोलता, या कोई जो है कि सरदार बोलता, या कोई बादशाह बोलता, तो वो मानते। बहरहाल अगर हम इसके वाज़े तौर पर अगर हम गहराई में जाएंगे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अगर देखा जाए तो अमूमन ज़्यादातर जो है कि नबूवत और रिसालत जो दी, हाँ, तो कमज़ोर यानी कि जो मासूम थे। कमज़ोर का माने क्या हो गया? कमज़ोर का एक माने, असल जो माने होते हैं ना, वो होता है मासूम। अब लफ्ज़ मासूम यानी कि मासूम हम किसे कहते हैं? एक छोटे बच्चों को मासूम कहते हैं कि नहीं कहते? क्यों कहते हैं? क्योंकि वो तमाम गुनाहों से पाक है, उसको बुराइयां या उसको बुरी चीजें नहीं मालूम, उसको झूठ बोलने का कला भी नहीं मालूम, ना वो झूठ बोल सकता, ना वो दिमागी जाल चल सकता, ना वो साजिश कर सकता, ना वो जो है कि किसी को बरगला सकता, ना वो कोई भी तरह का गिबत कर सकता, ना वो कोई तरह का बदगुमानी कर सकता है ना। तो एक जैसे बच्चा जो है, छोटा बच्चा, हाँ, जो इन तमाम चीजों का इल्म उसे नहीं होता, तो ऐसे बच्चे को हम मासूम कहते हैं। और यकीनन 100% जितने भी नबी और रसूल हुए हैं वो मासूम हुए, यानी कि उनके अंदर किसी भी तरह का बुराइयां नहीं देखी गई। और यही वजह है कि वो जो है कि जाहिर सी बात है कि जो बंदा मासूम होगा, बेवकूफ मतलब टाइप का होगा, बेवकूफ ना कहा जाए, वो सबसे ज्यादा अक्लमंद होता है। हकीकतन देखा जाए तो सबसे ज्यादा अक्लमंद होता है, लेकिन दुनियावी लिहाज से कहा जाए कि बेवकूफ होगा, है ना, छल कपट नहीं होगा, तो क्या होगा? वो ना बिजनेस में ज्यादा ओहदा पाएगा, ना वो सरदारी में ओहदा पाएगा। वो सिंपल अपनी जिंदगी जो है कि ना उसको दुनिया से कोई उतना मतलब ही नहीं है, तो वो सिंपल अपने खाने भर कमाएगा, खाएगा, अल्लाह का शुक्र अदा करेगा, ठीक है ना। उसे ना सरदारी का लालच होगा, उसे ना दौलत का लालच होगा, उसे ना जमीन और जर का लालच होगा, ना उसे ओहदे का लालच होगा, कोई तरह का लालच तो होगा नहीं, ठीक है ना। तो ऐसे ही बंदा मासूम होता है और अल्लाह ताला अपनी नबूवत मासूमों को देते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात हम कहते हुए आगे बढ़े, कहना लाजमी है, ये है कि अल्लाह को कभी कोई इस तरह का चैलेंज अगर करे कि भाई जितने भी नबी हुए, जितने भी रसूल हुए, सब गरीब हुए, मारो दल से गरीब हुए। वो दिल से ना गरीब होते हैं, ना उनका जो है कि क्या कहते हैं कि खानदान और उनका जो है कि तमाम क्या कहते हैं उसको कि वो गरीब नहीं होता, वो तो बहुत ऊंचे घराने से होते हैं, घराना का एग्जैक्टली, वो तो बहुत ऊंचे घराने के होते हैं। हाँ, माल और दौलत तो दुनियावी चीजों से वो गरीब होते हैं। तो ये ना कोई कहे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी नबूवत में ऐसे को भी नबी बनाया और ऐसे भी नबी हुए जो पूरी दुनिया पर हुकूमत करने वाले बादशाह भी हुए। तो अल्लाह ताला कहता है ये कि देखो, ऐसा नहीं है कि हमारा कोई एक डेफिनेशन, मैं तो जो चाहूँ वो कर दूँ, मैं तो जो चाहूँ वो कर दूँ, है ना। और अगर वो किसी बादशाह को अगर नबूवत दिया है तो इसका माने ये हुआ कि वो बादशाह के लेवल तक पहुंच करके भी जो है कि अच्छे काम कर गुजरा है, नेक अमल में रहा, तभी तो नबूवत मिली। अगर दुनियावी अमल में वो मसरूफ रहता और दुनियावी लाज और लज्जत में जो है कि मसरूफ रहता और दुनियावी इसको चीज़ों में जो है कि उसके
को नफ्स उसको बहकाए रहते तो उसको नबूवत तो मिलती नहीं। मसलन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम पूरी दुनिया पे हुकूमत करने वाला वो अल्लाह का नबी है ना, और जो है कि बादशाह भी है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बादशाह है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम शुरू में तो बड़ी परेशानी, बड़ी तमाम तरह की चीजें हुई, लेकिन अल्लाह ने उनको फिर इज्जत से नवाज दिया कि मिस्र का जो है कि उनको एक बड़ा ओहदा पोस्ट मिल गया, बादशाह के लेवल का, है ना। तो बहरहाल हम आते हैं अपने मौके अल्लाह की उस आयत पर जिस पर हम लोग पढ़ रहे थे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो है कि ये कह दिया, सॉरी उनके जो कौम के लोग जो थे, है ना, हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जो कौम के लोग थे, है ना, उस कौम के काफिरों के सरदारों ने जवाब दिया कि हम तो तुझे अपने जैसा इंसान ही देखते हैं और तेरी ताबेदारों को भी हम देखते हैं कि यह लोग वाज़ेह तौर पर सवाए नीच लोग के और कोई नहीं है जो बेसोचे समझे तुम्हारी पैरवी कर रहे हैं। हम तो तुम्हारी किसी किस्म की बरतरी हम तो तुम्हारी किसी किस्म की बरतरी अपने ऊपर नहीं देख रहे हैं, बल्कि हम तो तुम्हें झूठा समझ रहे हैं। नौजुबिल्लाह से नौजुबिल्लाह। आगे जो है क्या है कि नूह ने कहा, है ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरी कौम वालों मुझे बताओ तो अगर मैं अपने रब की तरफ से किसी दलील पर मैं अपने रब की तरफ से किसी दलील पर हुआ और मुझे उसने अपने पास की कोई रहमत अता की हो, फिर वह तुम्हारी निगाहों में न आए तो क्या जबरदस्ती है उसे तुम्हारे गले मंड दूं, हालांकि तुम उससे बेजार हो। अब देखिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं कि ऐ मेरे कौम वालों मुझे बताओ अगर मैं अपने रब की तरफ से किसी दलील पर हुआ और मुझे उसने अपने पास की कोई रहमत अता की हो, किसी दलील पर हुआ और अपने पास की रहमत अता की, इतनी बड़ी रहमत की हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रसूल बनाया। नबी बहुत बड़ा ओहदा और नबी से थोड़ा बढ़कर के ओहदा रसूल। हजरत नूह अलैहिस्सलाम, ऐसा पढ़ने में आता है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम रसूलों में ये पहले रसूल थे। तो इतना बड़ा ओहदा, यानी कि नबूवत का, रसालत का इतना बड़ा ओहदा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने बंदे, कह लिया जाए कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम को दे रखा, और अल्लाह की वही आती है और अल्लाह हक बात बता रहा है, और वो हक बात हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपने कौम को बता रहे हैं और दलील दे रहे हैं, दलाइल दे रहे हैं, बता रहे हैं, तो और उनकी कौमों को ये चीज नहीं दिख रहा है। वो जो कौम जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम को छोटा, नौजुबिल्लाह, घटिया, कमजोर, है ना, और मतलब एक पूरी तरह से उनके ऊपर वो मजाक उड़ाते हुए कहते हैं कि आप तो बिल्कुल इस तरह के हैं कि हम आपको अपने से फजीलत आपको मानते ही नहीं। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि क्या इससे बढ़कर के फजीलत कुछ और हो सकती है कि अल्लाह का रहमत, अल्लाह ने अपनी जिस रहमत से मुझे नवाज दिया, यानी कि नबूवत रसालत से जो नवाज दिया, ये तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा। और जिस दलील को मैं लेके आया हूं, जिस बात को मैं लेके आया हूं, जिस कलाम को मैं तुम्हारे सामने कह रहा हूं, जिस तौहीद की मैं तुम्हें दावत दे रहा हूं, ये बात भी तुम्हें समझ में नहीं आ रही, तुम्हें नहीं दिख रही है? तो तुम्हें ये चीज दिखना चाहिए। अगर दिखता तुम्हें तो तुम ये बात न कहते कि आप छोटे हैं या ऐसे हैं या वैसे। नूह ने कहा, मेरे कौम वालों मुझे बताओ तो अगर मैं अपने रब के तरफ से किसी दलील पर हुआ और मुझे उसने अपने पास की कोई रहमत अता की हो, फिर वह तुम्हारी निगाहों में न आए तो क्या जबरदस्ती मैं उसे तुम्हारे गले मंड दूं, हालांकि तुम उससे बेजार हो। अब अगर तुम्हें ये तमाम चीजें नहीं दिख रही हैं और तुम जो है कि मेरे ऊपर इस तरह का तोहमत लगा रहे हो और जो लोग मेरे ताबे हैं उनके ऊपर तोहमत लगा रहे हो, है ना, तो तुम उस रहमत से, यानी कि उस जन्नत से, उस नेक अमल से, उस नेक कारों में से नहीं हो सकते। मैं तुम्हारे ऊपर जबरदस्ती तो नहीं मार सकता ना, मेरा तो काम बताना है, मेरा काम तुम्हें
سمجھانا ہے، اللہ کی توحید کا دعوت دینا ہے، اور اس کے بعد تم کو یہ بات تمام چیزیں نہیں سمجھ میں آ رہی ہیں، تو میں کیا مجال رکھتا ہوں کہ تمہارے اوپر میں زبردستی مار دوں، جبکہ تم کچھ دیکھنا سننا سمجھنا چاہتے ہی نہیں۔ اللہ کے رسول، اللہ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام کہہ دیے کہ تم جو ہے کہ اس چیز سے بیزار ہو۔ کس چیز سے بیزار ہو؟ اس رحمت سے بیزار ہو جو اللہ نے اپنے نیکوکاروں کے لیے بنا رکھا ہے، وعدہ کر رکھا ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ تم اس سے بیزار ہو۔ بہرحال آگے دیکھتے ہیں۔ میری قوم والوں، میں تم سے اس پر کوئی مال تو نہیں مانگتا، میرا ثواب تو صرف اللہ تعالیٰ کے ہاں ہے، نہ میں ایمان والوں کو اپنے پاس سے نکال سکتا ہوں، انہیں اپنے رب سے ملنا ہے، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگ جہالت کر رہے ہو۔ اب دیکھیے اللہ کے نبی، اللہ کے رسول حضرت نوح علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں کہ میری قوم والوں، میں تم سے اس پر کوئی مال نہیں مانگتا، یعنی کہ میں جو تمہیں وہ حق بات جو بتا رہا ہوں، جو دلیل دے رہا ہوں، جو تمہاری کہہ لیا جائے کہ تمہارا جو میں تمہیں جو ہے کہ تم جو گمراہ ہو، تم کو میں راہ پہ لانے کی جو کوشش کر رہا ہوں، اس کا کچھ معاوضہ تو نہیں مانگ رہا، اس کا کوئی فیس تو نہیں مانگ رہا، اس کا میں تم سے کوئی چارج تو نہیں مانگ رہا، اس کا میں تم سے کوئی ٹیکس تو نہیں مانگ رہا، اس کے بدلے میں تم سے نہ کھانا مانگ رہا ہوں، نہ پانی مانگ رہا ہوں، نہ میں تم سے مال و دولت مانگ رہا ہوں، نہ تمہارے پاس سے کسی بھی طرح کی کوئی ایسی چیز مانگ رہا ہوں جو میں تم سے کہہ رہا ہوں کہ اس کے بدلے میں تم دو۔ تو ذرا سوچو کہ اگر میں تم سے کسی بھی طرح کا، اگر میں کوئی چارج نہیں کر رہا، کوئی فیس نہیں لے رہا، کوئی اپنے مطلب کی چیز نہیں مانگ رہا، کوئی تم سے جو ہے کہ اس کا معاوضہ نہیں مانگ رہا ہوں، اور میں تمہیں یہ توحید کی بات جو بتا رہا ہوں، اس بات کو تم نہیں سمجھ رہے ہو، تمہیں سوچنا چاہیے کہ یہ بات تو حق کی بات ہے، ہمیں سمجھے، کم از کم فکر تو کرو، غور تو کرو۔ اگر فکر کرو گے، غور کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارا دل کھول دے گا، اور اگر تم نے فکر نہیں کیا، غور نہیں کیا، تو بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے دل کو مہر لگا دے گا، اس کو سیل کر دے گا، اس کو لاک کر دے گا۔ پھر جو ہے کہ تمہارا معاملہ صرف اور صرف اللہ ہی کے حوالے ہوگا، اور اللہ ایسے لوگوں کے لیے اپنا وعدہ سنا چکا ہے کہ ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جو ہے کہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ اے میرے قوم والوں، میں تم سے اس پر کوئی مال نہیں مانگتا، میرا ثواب تو صرف اللہ تعالیٰ کے ہاں ہے، میرا ثواب، اس کا جو بھی اجر ہے، یعنی کہ جو کچھ بھی، اول تو یہ کہ اللہ نے اپنے اتنی بڑی رحمت سے نواز دیا کہ اللہ نے مجھے اپنا نبی، اپنا رسول چن لیا، سب سے بڑی تو یہی بات ہے نا۔ اب میں اپنا کام اگر کر رہا ہوں تو اس کا تم سے کوئی معاوضہ بھی نہیں مانگ رہا ہوں، اس کے بدلے میں جو دینا ہے، جو کچھ بھی دینا ہے، وہ تو مجھے میرا اللہ دے گا، وہ تو مجھے میرا اللہ دے گا، میں تم سے کچھ نہیں مانگ رہا، ہے نا۔ میں ایمان والوں کو اپنے پاس سے نکال سکتا ہوں، میں اپنے جو میرے، یعنی کہ اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں بھی ان کے قوم کے لوگوں میں سے بھی جو ہے نا، کہ ان لوگوں کا معاوضہ کیا کہ جو لوگ ایمان لا چکے تھے، جو مسلمان ہو چکے تھے، جو حضرت نوح علیہ السلام کے تابعدار ہو چکے تھے، ایسے لوگوں کا انہوں نے جو ہے کہ یہ کیا کہ انہیں تم مجھے واپس کر دو، انہیں تم مجھے دے دو، ٹھیک ہے نا۔ ایسا ہی معاملہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں بھی آیا تھا، ایسا ہی معاملہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں بھی آیا تھا کہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب توحید کی دعوت کی شروعات کر رہے تھے تو سب سے پہلے تمام جو ہے کہ اللہ کے رسول پر ایمان لانے والے جو تھے وہ چند تھے، ہے نا، اور وہ چند میں بھی جو ہے کہ جو تھے ان کا جو ہے کہ وہ قریش کفار جو ہے ان کا مانگ رہے تھے کہ انہیں واپس کرو، انہیں لوٹا دو۔ تو یہی بات یہاں پر بھی آئی ہے کہ جو ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی بھی بات پر ایمان لانے والے جو مسلمان ہوئے تو ان کا بھی انہوں نے تقاضا کر لیا اور انہوں نے کہا کہ انہیں ہمیں دے دو۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ نہ، میں ایمان والوں کو اپنے پاس سے نکال نہیں سکتا، میں اپنے پاس جو ایمان لیا میں انہیں نہیں نکال سکتا۔ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی کہا تھا، بلکہ اس پر قرآن آ گئی تھی، اللہ کی آیت آ گئی تھی کہ جن لوگوں نے ایمان لیا ہے ان سے آپ نظر نہیں پھیری۔ حضرت نوح علیہ السلام نے بھی یہی بات کہا کہ میں ان کو اپنے پاس سے نہیں ہٹا سکتا، وہ ایمان لیا ہے، وہ اللہ کے پناہ میں ہے، میں انہیں اپنے پاس سے ہرگز نہیں ہٹا سکتا۔ انہوں نے
انہیں اپنے رب سے ملنا ہے، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگ جہالت کر رہے ہو. یعنی کہ حضرت نوح علیہ السلام کہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لیا ہے تم ان کا جو تقاضا کر رہے ہو، میں انہیں ہرگز تمہارے حوالے نہیں کروں گا، انہیں اپنے رب یعنی کہ اللہ سے ملنا ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ وہ مانگتے کیوں ہیں؟ تشدد کے لیے، ان پر ظلم کرنے کے لیے، ان کا بائیکاٹ کرنے کے لیے، انہیں ڈرانے اور دھمکانے کے لیے، ان کے ساتھ جو ہے کہ ایموشنلی بلیک میل کرنے کے لیے. یہی نا معاملہ ہوتا ہے بھائی. اور مانگنے کا کیا مطلب ہے؟ ان کے اوپر ظلم کریں گے، بلیک میل کریں گے، طرح طرح کی باتیں. آج اگر